अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह, उन्होंने ये जो खुदी का फ़लसफ़ा है और वो जो शेर भी अक्सर पढ़ते हैं कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो ये अपनी दुआओं के ऊपर ही तकदीरों का बदलना और ये खुदी को बुलंद करना, ये सर प्रैक्टिकली तो हो नहीं सकता कि आपकी हाइट पहाड़ों जितनी हो जाए और आप जो है आप बोलें कि मेरी तो खुदी बुलंद हो गई है तो अब मेरी हर तकदीर मेरी दुआओं के ऊपर बदलेगी। सर ये प्रैक्टिकली तो हो नहीं सकता। तो ये खुदी अंदर के ज़मीर को, अंदर के इंसान का जो नफ्स है उसको इतना बुलंद करना ये कैसे मुमकिन है। डॉक्टर इसरार ने कुरान की कॉन्फ्रेंस करवाई, कुरान कॉन्फ्रेंस जो होती है ना जिस तरह करवाते हैं, वो उन्होंने करवाई और उधर उन्होंने सैयद नज़ीर नियाज़ी को बुलाया खिताब के लिए। और सैयद नज़ीर नियाज़ी सर ये स्टूडेंट थे अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के। उन्होंने अब खिताब करना था, वो आए और उन्होंने खिताब करना शुरू किया और उन्होंने बताया कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने खुदी का फ़लसफ़ा लिया कहाँ से। कहते मैं एक मरतबा अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास गया और मैंने उनसे कहा कि हुजूर आपने ये खुदी का फ़लसफ़ा कहाँ से लिया। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम कल आना, मैं तुम्हें कल बताऊंगा। कहते मैं कल कलम और सारा देख के अपना हिसाब वगैरह सारा चला गया अपनी कॉपियां वगैरह कि मैं देखूं वो इतने बड़े जो है शायर मशरिक है, तो उन्होंने मुझे बताना है कि खुदी का फ़लसफ़ा मैंने कहाँ से लिया। तो जाहिर बात है कुछ लंबा काम लिखवाएंगे, मुझे बताएंगे, सारा गौर फिक्र करवाएंगे। तो वो कहते मैं चला गया, तो वो उधर जब मैं गया और सर ये जो खुदी होती है ना, ये फिर बंदे अल्लाह ताला के कुछ ऐसे भी मौजूद होते हैं जिनकी दुआओं में इतना असर होता है कि अल्लाह ताला उनकी दुआओं के ऊपर ही तकदीर बदल देता है और फैसले फरमाता है। सर सही बुखारी की रिवायत के अंदर हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई की बीवी ने जब किसी के साथ, अपनी औरत के साथ लड़ाई करके तो उसके दांत को तोड़ा था ना, तो केस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया था और आका तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, कुरान मजीद की भी आयत है कि दांत के बदले दांत, आंख के बदले आंख, नाक के बदले नाक। तो आपने जब कहा कि ठीक है किसास लिया जाएगा, हज़रत अनस बिन मालिक के भाई की बीवी के भी दांत तोड़े जाएंगे जिस तरह उसने उसके तोड़े हैं। तो हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई ने आके कसम उठाई कि मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि मेरी बीवी के दांत नहीं टूटेंगे। तो अभी उनकी एक कसम उठा के जाना ही था कि पीछे से वो फैमिली वाले आ गए, उन्होंने कहा कि हमने उनको माफ़ कर दिया। तो हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई की जब ये कसम का और ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा माजरा देखा तो आपने तब इरशाद फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, आपने कहा कि अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं कि वो एक मरतबा कसम उठा लें, अल्लाह ताला उनकी कसम की भी लाज रखता है। जंगे कादसिया के अंदर इमाम बैहकी की किताब दलाइलुन नबुव्वा और सुनन कुबरा के अंदर आपको ये रिवायत मिल जाएगी कि पर्शियन अंपायर जब फतह नहीं हो रही थी, जंगे कादसिया के अंदर मुसलमानों को कामयाबी नहीं हो रही थी, तो वहां पे हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई भी मौजूद थे। तो वो सारे मुसलमान इकट्ठे होकर उनके पास चले गए और कहा कि आपकी, हमने पहले भी देखा था कि आपकी कसम की अल्लाह ताला लाज रखता है, तो आप कसम उठाए ना कि अल्लाह ताला हमें फतह नसीब फरमाए। तो हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई ने जो है ना, पहले तो कसम उठाने लगे तो सोचा कि मैं कसम उठा लूँ तो फिर बाद में, फिर जब तक मेरी ज़िंदगी है इन्होंने मेरे हाथ चूमते रहना है, मुझे पीर मानते रहना है इन्होंने मेरे ऊपर, और फिर वो जो अंदर इंसान की अपनी हिम्मत और हौसला और तहम्मुल होता है वो ख़त्म हो जाना है। इन्होंने फिर सारा जो अपना ज़हन है वो मेरे ऊपर रख लेना है कि बस ठीक है हम जंग के अंदर कोशिश करेंगे, अगर हम नाकाम हुए तो हम मायूस नहीं होंगे, हमारे साथ ये होंगे तो हम इनसे जो है कसम उठवा लेंगे। तो उन्होंने फिर कसम किस तरह उठाई, उन्होंने कहा कि ऐ बारी ताला, मैं तेरी कसम उठाता हूँ कि हम जंगे कादसिया के अंदर कामयाबी हासिल करेंगे, पर्शियन अंपायर हम फतह करेंगे और मैं शहीद होऊंगा। अपनी शहादत भी सर उन्होंने बीच में ही मांग ली। कहते बस ये करना था। तो जंगे कादसिया हुई, उनको मुसलमानों को फतह नसीब हुई, पर्शियन अंपायर को उन्होंने फतह कर लिया और रुस्तम और उसके साथ 2-3 पहलवान थे, उनमें से एक पहलवान ने उनको शहीद कर दिया, हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई को। अब ये वाक़या जो आगे है ना, ये आपको रिवायात के अंदर तो मिल जाएगा लेकिन सही सनद के साथ मिलेगा, लेकिन ये उमर सीरीज़ अगर किसी ने देखी हो तो उसके अंदर भी ये अब थोड़ा सा क्लिप उन्होंने दिखाया हुआ है कि हज़रत अनस बिन मालिक, हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है, हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु बैठे हुए और भाई के कातिल को पेश किया गया। और अभी भी आप चले जाए ना तो किनान के शहर में तुस्तर, वहाँ पे एक शहर है किनान का, वहाँ पे आपको वो जगह मिल जाएगी जहाँ पे ये जंग हुई थी पर्शियन अंपायर की। वो अब हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई के कातिल को जब पेश किया गया ना, तो हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु, उमर सीरीज़ के अंदर भी उनका टांगो इसको, इसने कत्ल किया हज़रत अनस बिन मालिक के भाई को।
تو آگے سے انہوں نے کہا کہ میری کوئی آخری خواہش اگر آپ پوری کر دیں تو میں بڑا آپ کا جو ہے نا ممنون اور مشکور ہوں گا. انہوں نے کہا جی بتائیں آپ کی آخری خواہش کیا ہے؟ انہوں نے کہا میری آخری خواہش یہ ہے کہ مجھے ایک پانی کا پیالہ پیش کیا جائے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے پانی کا پیالہ, جب تک تم پانی, اس نے پھر پوچھا, اس نے کہا حضور جب تک میں پانی نہ پی لوں میں مر تو نہیں نہ سکتا؟ انہوں نے کہا جی جب تک تم پیالہ نہیں پانی کا پی لیتے تم مرو گے نہیں. اس نے کیا کیا, اس نے پانی کا پیالہ جو ہے نا وہیں پہ اڑیل دیا, پانی سارا زمین پہ سارا چلا گیا. تو اب جو ہے نا وہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سامنے بیٹھے ہوئے, بھائی کا قاتل ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے, جلالی بندے تھے. انہوں نے کہا یہ تم نے کیا کر دیا, قتل کرو اس کو, تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا. تو اب بھائی کا قاتل ہے, لیکن حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کھڑے ہوئے اور کہا حضور نہ, ایسا نہ کریں, آپ نے وعدہ کیا تھا کہ جب تک یہ پانی کا پیالہ پورا پی نہیں لیتا آپ اسے قتل نہیں کریں گے. اس نے پانی کا پیالہ تو ویسے ہی اڈیل دیا ہے, اس نے پیا ہی نہیں, پانی سارا نیچے گر گیا ہے, تو اب جو ہے آپ اسے قتل نہیں کر سکتے, چھوڑ دیں, اس کو معاف کر دیں. کہتے جب وہ اس بندے نے جب دیکھا نا کہ بھائی کا قاتل ہوں اور ان کی اتنی حوصلہ کہ انہوں نے جناب جی دھوکہ بھی برداشت کر لیا اور انہوں نے جناب جی وعدے کے اتنے پکے اور پابند ہے, تو اس نے کلمہ پڑھ کے اس نے اسلام قبول کر لیا. ناظرین گرامی قدر, اللہ تعالیٰ کے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں مقرب بندے, اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کے اندر اتنا اثر رکھ دیتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ جو ہے وہ قسم کھا لے تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم کی بھی لاج رکھتا ہے. ویسے تو قسم کی 3 اقسام ہے نا, یمین لغو, یمین خاموس, اور اسی طرح جو ہے وہ پھر اللہ تعالیٰ کے کچھ بندے ہیں اللہ تعالیٰ وہ قسم اٹھانے کی دیر ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم کی لاج ضرور رکھتا ہے. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ ڈاکٹر اسرار کے قرآن کانفرنس کے اندر جب وہ سید نذیر نیازی نے جب خطاب کیا نا, اور انہوں نے خطاب کے اندر بتایا, انہوں نے کہا جب میں گیا اور میں نے علامہ اقبال سے خودی کا فلسفہ جب میں نے پوچھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کل آنا. تو کل جب میں گیا تو انہوں نے مجھے قرآن مجید کی آیت کریمہ پڑھ کے سورۃ الحشر کی آیت نمبر 19 انہوں نے تلاوت کر کے بتائی. انہوں نے کہا میں نے خودی کا فلسفہ یہاں سے لیا ہے, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, کہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کو جو لوگ بھلا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ پھر ان کو ان کی جانوں سے ہی بھلا دیتا ہے. یہ جو کفار ہیں, اب اس کا مطلب ظاہر طور کے اوپر تو ان کو ہم سے زیادہ فکر ہوتی ہے اپنی جانوں کی, پیسہ کہاں خرچ کرنا ہے, کپڑے کیسے خریدنے ہیں, سارا ڈیزائننگ وغیرہ, لیکن اللہ تعالیٰ کے نزدیک اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی جانوں سے غافل کر دیا, بلا دیا ان کو. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو بلا دیا. تو یہ ہے خودی کا فلسفہ کہ اپنی ضمیر, اپنے خودی, اپنے نفس کو اللہ تعالیٰ کے اتنے تابع کر لینا کہ پھر اللہ تعالیٰ تم ہاتھ اٹھا کے جو بھی دعا مانگو گے اللہ تعالیٰ اگر تمہاری تقدیر میں وہ لکھا بھی نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ تمہاری تقدیر میں لکھ دے گا. سر انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا, تب تک کے لیے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے, کہ میں اس فکر میں رہتا ہوں کہ میری انتہا کیا ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا.